बात और इबादत में जिंदगी बसर करने की तौफीक इनायत फरमाए। आज फिर एक और मौजू इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फरह शरीफ के हवाले से आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहेंगे। इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फरह शरीफ पर्दे गैबत में है। दौरान गैबत में इंसानी जिंदगी कैसे होगी? जो लोग गैबत के दौरान जिंदगी करते हैं वो किस तरह की जिंदगी करते हैं? मुअल्लिफ जनाब अली अकबर दहकान ने इस हवाले से जो फरमाया है, उस मौजू और उस मतलब में वारिद होने से पहले एक मुकदमा जहन तैयार करने के लिए आपकी खिदमत में अर्ज करें। वो ये कि कल हमने अर्ज किया कि गैबत का माना ये है कि इमाम मौजूद हैं लेकिन नजर नहीं आ रहे। कुरान करीम में इंसान को खल्क करने वाला और इंसान के अलावा हर चीज का खालिक मासिवल्लाह खल्लाक आलम अल्लाह रब्बुल इज्जत इंसान जो बेहतर वाकिफ है, उससे बेहतर कोई इंसान को नहीं पहचानता, इसलिए कि वो खालिक है। इंसान की तबीयत की तरफ इशारा फरमाते हुए ये कहा अल्लाह ने कि इंसान एक ऐसी मौजूद है जिसको हमेशा हमेशा हिदायत की तरफ मुतवज्जह रखना लाजिम है। अगर इंसान को मुतवज्जह ना रखा जाए, इंसान को बार बार ना झिंझोड़ा जाए, तो वो गुमराही और जलालत की वादी में कदम रख देगा। कुरान करीम की आयतों पर तवज्जो करें तो दो ऐसे सूरे हैं जिन सूरों को हम ईद की नमाज में पढ़ते हैं। पहली रकात में सूरह आला और दूसरी रकात में सूरह शम्स। या इन दो सूरों को जो हम पढ़ते हैं, दो सूरों में एक आयत है जो इस बात की तरफ इशारा है, फदक्किर, ये उस सूरे की नहीं दूसरी सूरे की है जो इस सूरे फदक्किर इन्ना फाअति ज़िक्रा, ए रसूल लोगों को याद दिलाते रहो, मुतवज्जह करते रहो। ये इंसान की तबीयत मैं जानता हूं, ये बहुत फायदेमंद है इंसान के लिए। और जगह पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया फदक्किर इन्नमा अंता मुदक्किर, ए रसूल याद दिलाते रहो, जगाते रहो, और हमने आपको याद दिलाने वाला ही बनाकर भेजा है। आपका एक काम लोगों को याद दिलाना है, लोगों को आगाह करना है। तो अजीज़ान मोहतरम, यही वजह है कि जब हम अहकाम इस्लामी पर तवज्जो करते हैं, अल्लाह ने जो कवानीन मुकर्रर किए हैं उन पर तवज्जो करते हैं, तो उन कवानीन में से बाज़ कानून अल्लाह ने इसलिए रखे हैं जिनके जरिए से चमन हिदायत में मौजूद शख्स को याद दिलाते रहे कि तुम चमन हिदायत में हो, जंगल और वीराने में ना चले जाना। रोजाना 5 नमाजें, हर नमाज में 2 मरतबा इहदिना सिरातल मुस्तकीम, परवरदिगार राह मुस्तकीम पर साबित कदम रख। ये इस बात की दलील है कि इंसान को याद दिला रहे हैं कि तुम राह मुस्तकीम पर हो, इससे भटक ना जाना, इससे गुमराह ना हो जाना, इससे मुनहरिफ ना हो जाना। तो इंसान एक ऐसी मौजूद है जो मौजूद को अगर कुछ अरसे के लिए जिक्र, याद दिलाना, तवज्जो दिलाना रोक दिया जाए तो गुमराही में चला जाता है, इनहिराफ में आ जाता है, मुनहरिफ हो जाता है। इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैहि की सीरत में, उनकी जिंदगी में लिखा हुआ है कि हर 8 दिन में एक मर्तबा किसी तालिब इल्म से या किसी भी एक अहले इल्म से जाकर कहते कि एक आइम्मा अलैहिस्सलाम की रिवायत मेरे सामने पढ़ें जिससे मेरा दिल जिंदा रहे, मैं बेदार रहूं। जब कहा जाता आका आपको, कहा कि मैं भी क्यों ना हो, अगर तज़क्कुर ना दिया जाए तो फिर भटकने का इम्कान है। तो इंसान एक ऐसी मौजूद है, अगर ऐसी तबीयत रखने वाला इंसान हो और जमाने का इमाम पर्दा गायब में हो, ऐसे दौर में अगर इंसान खलीफतुल्लाह के गायब होने के दौर में इमाम के मौजूद होने को भूल जाए, यानी बार बार ये जहन में को ये तलकीन ना दे, ये पैगाम ना दे कि इमाम मौजूद है, इमाम मौजूद है, मुझे इमाम, मेरे इमाम को खुश रखना है, मुझे मेरे इमाम के खिलाफ मुझे कोई काम नहीं करना है, मुझे इमाम को नाराज नहीं करना है। अगर ये पैगाम बार बार जहन को इंसान ना देता रहे, इस मसले से गाफिल हो जाए, बेतवज्जो हो जाए,
نیک اعمال اور کردار کے ایسے انسان سے جو امام کو بھول چکا ہے امید رکھنا ایک بیجا امید ہے۔ شاید اسی بات کو سمجھانے کے لیے، اس دور میں ہم جیسوں کو سمجھانے کے لیے اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ کلیم کو ایک مختصر غیبت میں پہنچایا۔ حضرت موسیٰ کی تاریخ اور حضرت موسیٰ کا واقعہ ایک ایسا واقعہ ہے جو قرآن کریم میں بہت زیادہ ذکر کیا گیا ہے۔ اس واقعے میں اللہ رب العزت جو مختلف پہلو ذکر کیا ہے ان میں سے چند پہلو یہ ہیں کہ حضرت موسیٰ پر ایمان رکھنے والے لوگ، مستضعف لوگ فرعون کی گرفت میں ہیں۔ حضرت موسیٰ فرعون کی گرفت سے ان کو رہائی عطا کرتے ہیں۔ اس رہائی عطا کرنے کے پیچھے کئی معجزے حضرت موسیٰ دکھاتے ہیں جو بنی اسرائیل اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ انہوں نے ہم جیسے نہیں ہے کہ سنے کہ امام نے ایسا کیا تھا، پڑھیں کہ امام نے ایسا کیا تھا، انہوں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا تھا۔ عصا کا اژدہا بننا آنکھوں سے دیکھا تھا۔ نیل میں راستہ تو دیکھا کہ یہ لوگ جانور کے سامنے سجدہ کر رہے ہیں۔ حضرت موسیٰ تعجب کرنے لگے کہ یہ لوگ جن کو میں نے کئی بڑے بڑے معجزے دکھا دیے، 40 دن نہ رہوں تو یہ عالم ہو گیا ان کا۔ عزیزان محترم، اگر دور غیبت میں ہم اپنے ذہن کو ہوشیار نہ رکھیں، بیدار نہ رکھیں، متوجہ نہ رکھیں، غفلت میں چلے جائیں تو نتیجہ یہ کہ 40 دن میں معجزات دیکھی ہوئی قوم جانوروں کے سامنے سجدہ کرنا شروع کر دیتی ہے۔ تو اب جب 1200 سال سے امام پردہ غیب میں ہے اور پتہ نہیں اللہ کی مسئلہ اور کب تک ہے کہ امام پردہ غیب میں رہیں، اس دور کے خطرات سے آگاہ کرتے ہوئے ائمہ علیہم السلام نے کچھ روایتیں ذکر کی ہیں۔ تو حضرت موسیٰ امام زمانہ کی غیبت، حضرت موسیٰ، ان چیزوں کو جوڑ کر ہم کہہ سکتے ہیں کہ غیبت کے دور میں دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں۔ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو خلیفۃ اللہ کے موجود ہونے کو اپنے ذہن پہ بار بار تلقین کرتے رہتے ہیں۔ یہ لوگ بھٹکتے نہیں ہیں، یہ لوگ گمراہ نہیں ہوتے، ان لوگوں کی زندگی سے گناہ سرزد نہیں ہوتا، یہ لوگ راہ مستقیم پر رہتے ہیں، راہ ہدایت پر رہتے ہیں۔ لیکن جو لوگ خلیفۃ اللہ کے وجود سے غافل ہو جاتے ہیں، نہ دکھنے کی وجہ سے نہ ہونا سمجھ لیتے ہیں، اور ایک مدت تک نہ دیکھنے سے ذہن ان کا یہ عادت کر جاتا ہے کہ شاید نہیں ہے، تو ایسے لوگوں سے اچھائی، نیکی، بھلائی کی امید رکھنا ابس ہے، سخت ہے، مشکل ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام اپنی ایک نورانی روایت میں دور غیبت کے متوجہ افراد سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ اگر جس زمانے میں حجت خدا پردہ غیب میں چلا جائے اور لوگ ان گناہوں کو دیکھیں، امام نے چند گناہوں کے نام لیے ہیں، اگر ان گناہوں کو دیکھیں تو اللہ سے حجت خدا کو طلب کرو، دعا کرو کہ خدا جلد امام کا ظہور فرمائے، اس لیے کہ یہ ایسے گناہ ہیں جن کے بغیر، یعنی امام وقت کے بغیر جب یہ گناہ دنیا میں رائج ہو جاتے ہیں، عام ہو جاتے ہیں، تو پھر دنیا والوں کی بس کی بات نہیں ہے کہ یہ ان گناہوں کو ختم کریں۔ تقریریں ہوتی رہیں گی، محفلیں ہوتی رہیں گی، مجلسیں ہوتی رہیں گی، لیکن ان گناہوں کا ختم ہونا محال اور مشکل ہو جائے گا، مگر یہ کہ امام آئیں۔ تو فرمایا امام نے 100 گناہ، مؤلف نے فرمایا ہے کہ مختلف روایات ہیں، ان مختلف روایات کو جمع کیا جائے تو جو تعداد معلوم ہوتی ہے وہ 100 سے زیادہ گناہ ہیں جن کا نام ائمہ علیہ السلام نے لیا ہے۔ ایک روایت مؤلف نے ذکر کیا ہے، ہم بھی اسی روایت پر اکتفا کریں گے، جس میں بعض گناہوں کا امام نے نام لیا ہے کہ یہ گناہ اگر کسی زمانے میں عام ہو جائے غیبت کے دور میں، تو انسان اپنا پہلا وظیفہ، پہلی دعا یہ رکھ لے کہ خدایا امام کا جلد ظہور فرما دے، اس لیے کہ اب دنیا سدھرنے والی نہیں ہے مگر یہ کہ امام آ جائے۔ ان گناہوں میں سے پہلا گناہ ہم فہرست وار ذکر کرتے جائیں گے، اور
جہاں پر مختصر سی توضیح ہو عرض کریں گے. پہلا گناہ، حق کے طرفدار کمیاب اور باطل کے طرفدار زیادہ ہو جائیں گے. امام نے فرمایا کہ جب کوئی باطل کا پرچم اٹھاتا ہے تو اس کے پرچم تلے ہزاروں لوگ نظر آئیں گے، لیکن جو حق کا پرچم اٹھاتا ہے وہاں انگشت شمار لوگ بھی نظر نہیں آتے. اگر ایسے گناہ میں لوگ مبتلا ہو جائیں تو یہ وہ گناہ ہے جو امام وقت کے بغیر حل ہونے والا نہیں ہے. ایسا گناہ اگر دیکھا جائے تو انسان پر لازم ہے کہ وہ خدا سے ظہور امام کی جلد دعا کرے، زیادہ دعا کرے. ابھی جو گناہ ہم عرض کر رہے ہیں، آپ ہمارے زمانے سے تھوڑا سا اس کو توجہ کریں کہ دونوں کو مقابلہ کریں کہ کیا یہ گناہ اس زمانے میں ہے. اگر ہے تو مطلب یہ ہے کہ ہم لوگوں کی ذمہ داری یہ ہے کہ اپنی پریشانیوں کی، اپنی مشکلات کی، دوسرے چیزوں کی دعا دوسرے نمبر پر ہو، تیسرے نمبر پر، چوتھے نمبر پر ہو. پہلی دعا ہماری امام وقت کا ظہور ہو. دوسرا گناہ جو امام نے فرمایا کہ اگر یہ گناہ عام ہو جائے تو ظہور امام طلب کرو. جب ظلم عام ہو جائے، کوئی ملک، کوئی صوبہ، کوئی شہر، کوئی دیہات ایسا نہ بچے جس میں ظلم نہ ہو رہا ہو. آپ زمانے میں آج دیکھیں کس اعتبار سے دنیا پر ظلم ہو رہا ہے. جہاں مسلمان مسلمانوں پر رحم نہیں کر رہا ہے وہاں پر ہم غیروں کے رحم کی امید کہاں کر سکتے. جہاں بھائی بھائی پر ظلم کرنے کو اپنا فخر سمجھ رہا ہے بعض مفادات کی خاطر، جہاں پر ایک بڑے عہدے رکھنے والے کمزوروں پر ظلم کر رہے ہیں، تو اب یہاں پر یہ وہ گناہ ہیں جن کی عادت ہو گئی ہے. خود ظلم سہنے والوں کو بھی عادت ہو گئی ہے، ظلم کرنے والوں کو بھی اس گناہ کی عادت ہو گئی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ امام کی ظہور طلب. سرے عام گناہ ہو، لوگ دیکھیں سنیں، کوئی ان روکے نہیں. مرتکب گناہ کو نہ روکے، نہ ٹوکے، نہ صرف نہ ٹوکے نہ روکے بلکہ اس کی طرفداری کریں. اگر ایسا گناہ عام ہو جائے تو یہ گناہ ظہور امام کے بغیر ختم ہونے والا نہیں. بچے، ادھیڑ عمر لوگوں کے، جوان، بزرگوں کا مقام پامال کر دیں، پاؤں تلے روند دیں، ان کی تحقیر کریں. اگر ایسا گناہ عام ہو جائے تو یہ ظہور امام کے بغیر ختم ہونے والا نہیں. رشتے ناتوں کا کوئی لحاظ نہ رہے. دو پیسے کے خاطر انسان نااہلوں اور کم ظرفوں کی بیجا تعریف کرنا شروع کر دے. دیکھ رہا ہے انسان کہ یہ قابل تعریف شخص نہیں ہے، لیکن اس وجہ سے کہ اگر اس کی تعریف نہ کروں تو میرا کام نہیں ہوگا، اگر میں اس کی تعریف نہ کروں تو میرا فائدہ نہیں ہوگا، اگر میں اس کی تعریف کروں تو 4 پیسے جیب میں آ جائیں گے. ان 4 پیسوں کا خیال کرتے ہوئے نااہلوں کی، بے غیرتوں کی، نالائقوں کی تعریف انسان کرنا شروع کر دے تو یہ انسانوں کے ہاتھ سے ختم ہونے والا گناہ نہیں ہے. مالدار اپنا مال خرچ کرنے میں بے لگام جانوروں کی طرح ہو جائیں. دولت کا زیادہ حصہ غیر خدا میں، راہ غیر خدا میں خرچ کرنے لگیں، اور جن لوگوں کی ذمہ داری ہو کہ ان پر لگام لگائیں، مصلحتوں کو دیکھتے ہوئے خاموشی اختیار کر لیں، تو یہ وہ گناہ ہے جو ظہور امام کے بغیر ختم ہونے والا نہیں ہے. عزیزان محترم، جیسے ہم نے فرمایا کہ آج ان گناہوں کو اپنے زمانے میں تھوڑا سا دیکھیں ہیں یا نہیں ہے. اگر ہیں تو پھر ماہ مبارک رمضان جن اوقات میں بھی ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ یہ وقت دعا کے قبول ہونے کا وقت ہے، بیماریوں سے شفا، پریشانیوں سے چھٹکارا، قرض کی ادائیگی، ان کو دوسرے مرحلے میں رکھیں. پہلی اصلی بنیادی دعا اللہم عجل ولیک الفرج. پڑوسی کو پریشان کرے، دوسرے پڑوسی صرف تماشا دیکھتے رہیں. بے احتیاط زندگی کرتے کرتے لوگ اس مرحلے کو پہنچ جائیں کہ یہ نوبت آ جائے زمانے میں کہ حلال کو حرام اور حرام کو حلال سمجھ بیٹھے.
اگر کوئی حلال کام کرنا چاہے تو مذاق اڑایا جائے، اگر کوئی حرام کام کر رہا ہو تو اس کی تعریف کی جائے. یہ اگر گناہ عام ہو جائے دنیا میں تو لوگوں کے ہاتھ سے ختم ہونے والا ہے. فیصلے اور دینی مسائل چہرے دیکھ کر بیان کیے جائیں. غریب کوئی عمل انجام دے تو سر عام توہین، امیر انجام دے تو دروازوں کے اندر فیصلہ. بڑے خاندان والے حرام کریں تو پردہ، چھوٹے خاندان والے گناہ کریں تو ڈھنڈورا. اگر یہ گناہ عام ہو جائے نعوذ باللہ دنیا میں، تو اس سے لوگوں کے ہاتھ سے ختم ہونے والا نہیں ہے. انسان کو چاہیے، چھٹے امام کی ہدایت ہے کہ امام وقت کے ظہور کو انسان جلدی طلب کرے، زیادہ طلب کرے. ماحول ایسا ہو جائے کہ سارے منصب، عہدے اور ذمہ داریاں نااہلوں کے اختیار میں ہوں اور اہلیت رکھنے والے مومنین دل ہی دل میں تڑپنے لگیں، کھل کر کام کرنے سے معذور ہوں. طاقت نہ ہو، کوئی ساتھ نہیں دیتا، کوئی طرفداری نہیں کرتا، دیندار دل دل میں تڑپتے رہیں. راج بے نمازیوں کا، بے دینوں کا، دین کی پرواہ نہ کرنے والوں کا راج دنیا پر ہو جائے. دینی عہدے ہیں لیکن بے دینوں کے ہاتھ میں. اگر ایسا ہو جائے تو امام نے فرمایا کہ پھر امام وقت کے ظہور کی دعا کرو. یہ وہ مسائل ہیں جو انسانیت، بشریت سب کے لیے بڑی خطرناک گناہ ہے، بڑے خطرناک بلائیں. کسی بھی حکومتی ادارے میں بغیر رشوت کے کام انجام نہ پائے. گانا بجانا ترانہ اتنا عام ہو جائے کہ اس کے خلاف کچھ بولا ہی نہ جائے. قصیدے، نعتیں، نوحے، مرثیوں کے لیے لہو و لعب کا استعمال کیا جائے. چھٹے امام فرما رہے ہیں، کس زمانے کو امام دیکھ رہے تھے؟ امام نے فرمایا قصیدے ہوں گے گناہوں کے ساتھ، مدح ہوگی اہل بیت کی، رسول کی، لیکن لہو لعب شامل ہو جائے گا. آج ایک لمحے کے لیے آپ جو نئے نئے خدا ہدایت دے ان پڑھنے والوں کو، تیار کرنے والوں کو، قصیدے اور جو نعتیں آ رہی ہیں پاپ میوزک سے بھی خطرناک نظر آ رہی ہے. یہ کیا بلا آ گئی ہے دنیا میں؟ یہ کون سے گناہ آ گئے ہیں؟ اب ان چیزوں کو بعض لوگ اس لیے کہ نعت نام ہے اس کا سن رہے ہیں، وہی جو امام نے فرمایا کہ حلال کو حرام سمجھ بیٹھے، حرام کر رہے ہیں، خبر ہی نہیں ہے کہ ہم حرام کر رہے ہیں. حلال چھوڑ رہے ہیں، خبر ہی نہیں ہے کہ حلال چھوڑ رہے ہیں. قرآنی اور دینی محفلیں سمسان، دنیاوی برناموں میں بھیڑ ہو. آج آپ جا کے دیکھ لیں، لاک ڈاؤن ہے، ٹھیک ہے، اگر نہ ہوتا تو لوگ تعداد کے اعتبار سے اور مجلسوں محفلوں میں حضور کے اعتبار سے کتنے فیصد آ رہے تھے. لیکن وہیں پر کوئی ایک دنیاوی محفل سجا دی جائے تو انسان کو بڑے بڑے ہال کرائے پہ کرنے پڑ رہے ہیں تاکہ لوگ جمع ہو سکیں ایک جگہ، لوگوں کو تکلیف نہ ہو. چھٹے امام کی یہ پیش بینی ہے کہ جب ایسے گناہ آ جائیں تو شدت سے ظہور امام زمانہ کو طلب کرو اللہ سے. وہ گناہ ہیں جو لوگوں کے ہاتھ سے ختم ہونے والے نہیں ہیں. پڑوسی کے ظلم سے محفوظ رہنے کے خاطر ایک دوسرے کا احترام کرے. اس لیے نہیں کہ قابل احترام ہے، اس لیے کہ اگر میں احترام نہ کروں تو مجھ پر ظلم ہو جائے گا. اگر ہم نہ جائیں گے، جو ہمارے یہاں کا اگر چھوٹے جملے میں کہہ دیا جائے، اگر ہم نہ جائیں گے تو وہ نہیں آئیں گے، اگر ہم نہیں بلائیں گے تو وہ نہیں بلائیں گے. اگر اس حالت پہ پہنچ جائے یہ گناہ، ابھی ہو رہا ہے کام یہ شادیوں میں، منگنیوں میں، مجلسوں میں، الگ الگ پروگرامز میں. ایک بہت بڑی ذہنیت جو ہم لوگوں کی ہے وہ یہ کہ اگر ہم ان کے دعوت پر لبیک نہ کہیں تو وہ پھر ہماری دعوتوں میں نہیں آئیں. تو مطلب یہاں پر احترام، عزت، لحاظ نہیں ہے، صرف یہ کہ اگر ہم نہیں جائیں گے تو وہ نہیں آئیں گے. ان کے ظلم سے بچنے کے خاطر ہم
पड़ोसियों का एहतराम करने लगे तो ये गुनाह है छठे इमाम की निगाह में, जो इंसानों के हाथ से खत्म होने वाला नहीं है, मुश्किल से खत्म होगा। इमाम आएंगे तो पूरी तरह से खत्म होगा। किसी शहर में हम गए थे हिंदुस्तान के, किसी बंदे मोमिन की इसाले सवाब की मजलिस थी। मिसाल अर्ज कर रहे हैं कि किस तरह से पड़ोसी पड़ोसी का एहतराम करता है जुल्म से बचने के लिए। इसाले جی सवाब की मजलिस थी, वहाँ की सुन्नत, वहाँ के जो आपकी खिदमत में आदतें होती हैं, रस्म होते हैं, उस एतबार से चहलुम की 2 मजलिसें करते हैं उस शहर में। एक चहलुम के 4 बजे, एक दूसरे दिन सुबह नमाज के बाद, जिस तरह से हमारे यहाँ ज़ियारत की मजलिस होती है सुबह की नमाज के बाद है, तो उस शहर में सुबह की नमाज के बाद एक मजलिस होती है चहलुम के दूसरे दिन, अरबईन के किसी मरहूम की चहलुम के दूसरे दिन। तो दोनों ٹھیک मजलिसें हमें पढ़नी थी। तो हम गए, एक अज़ा खाने में मजलिस हो रही थी। 4 बजे की मजलिस में लोग पूरी तरह से भरे हुए थे अज़ा खाने में। तो हमारे جی ज़हन में ये ख़्याल आया कि 4 बजे है, मामूलन लोग अपने कामों से फारिग हो जाते हैं, तो शायद आ गए हैं। सुबह की नमाज के बाद की मजलिस में भी शायद 4-5 लोग ज़्यादा थे, कम नहीं थे। तो जो बानिया मजलिस से जिन्होंने हमें दावत दी थी, हमने उनसे सवाल किया, कहा कि माशाल्लाह आप लोगों के शहर वाले बड़े मोहब्बतों से रहते हैं एक दूसरे से, जिसके नतीजे में एक इसाले सवाब को इतने लोगों की शिरकत बड़ी ताज्जुब है। बड़ा इस माहौल को और इस मोहब्बत को बरकरार रखें, हम उनसे कहना चाह रहे थे। तो बंदे खुदा सर नीचे करके कहने लगे कि मौलाना हमारे जिगर से पूछे कि इन लोगों को बुलाने के लिए हमें कितनी मेहनत करनी पड़ी। हमारे यहाँ का कानून है कि जब तक दरवाजे दरवाजे घर घर जाके लोगों को नहीं बुलाते, नहीं आते। और भला ये है कि अगर हम ना जाएं तो वो हमें नहीं बुलाते। اللہ اکبر अल्लाह अकबर। तो एहतराम जो देख पहली मर्तबा हम जैसे जो गए वो चौंक गए कि भाई कितना अजीम, कितना खूबसूरत माहौल है यहाँ का। लेकिन जब थोड़ा सा घिस के उसकी इल्लत निकाल देखी गई, नजर आई, तो पता चला कि क्या बला में फंसे हुए हैं लोग वहां पे। उसी शहर का आप समझें कि एक दीनदार शख्स जो इतना جی उसका मकाम था वहां पर, जो बंदा उलमा की गैर हाजिरी में जमात नमाज कराता है वहां पे, दीनी तालिब इल्म भी है, दीनी। अब वहां के माहौल में रहते रहते उसकी आदत ये हो गई है, जब हमारी और उनकी खुसूसी गुफ्तगू हो रही थी, तो वो हमसे मसला पूछ रहे हैं। मसला देखें क्या जहनियत, आप समझें कि मसले से समझ सकते हैं हम कि क्या जहनियत है। का जनाब एक साहब ने हमें मजलिस में दावत नहीं दी और तबर्रुक पहुंचाया कि हम खा सकते हैं। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। اللہ ये जहनियत, ये एहतराम इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि ये ज़ुहूर इमाम से खत्म होने वाले नहीं है। جی हज कमाई नाक भरम के लिए होगी, खुदा के लिए नहीं होगी। اللہ 40 लाख 50 लाख हाजी हर साल जाएंगे, लेकिन جی इसलिए कि अभी तो हमारे बच्चे कमा लिए हैं, ना जाएं तो लोग क्या कहेंगे। बड़े भाई चले गए, हम ना जाएं तो लोग क्या कहेंगे। काफिले लेके जाएं, कमाई भी हो जाएगी, हज भी हो जाएगा। جی तो हज के पीछे मकसद कमाई नाक भरम होगा। लोग ओहदों को फख्र के लिए कबूल करेंगे, खिदमत के लिए नहीं। बेरहमी आम हो जाएगी। मजबूरी और परेशानियों में मदद के बजाय जायदादों को कम कीमत पर खरीदा जाए, सूद देकर लोगों की परेशानियों को दूर किया जाए, कर्जुल हसाना मिट जाए, तो ये वो गुनाह है जब इंसान को चाहिए ऐसे गुनाह देखे तो इमाम के ज़हूर को तलब करे। جی जिसकी लाठी उसकी भैंस, इमाम ने एक मतलब जो अर्ज किया है, हमने अपने अल्फाज में ढालने की कोशिश جی की। جی जिसकी लाठी उसकी भैंस, इमाम ने फरमाया कि माहौल हो जाएगा, लोग ये नहीं देखेंगे कि भैंस वाला मालिक है या मालिक नहीं है, इसलिए कि लाठी उसके हाथ में है, सब उसके पीछे चलने लगे। اللہ अगर ये गुनाह आम हो जाए तो इमाम ने फरमाया कि ज़हूर इमाम तलब करो। मक्का और मदीना जैसी मुकद्दस जमीनों पर क्लब खुलेंगे। हमने सुना गुज़श्ता साल, खुदा हिदायत दे वहां के रहने वाले जिम्मेदारों को, جی جی بالکل हर साल नई बिदअत ईजाद होगी, हर साल नई बिदअत ईजाद होगी जमाने में। इस्लाम के दरमियान हम देख रहे हैं 5 साल पहले, 6 साल पहले, जहां खुद शियों के दरमियान 4-5 फिरके थे, आज 15-20 फिरके हो गए। कहां से आ गए भाई।
बिदअतें اللہ हर साल नई नई छठे इमाम फरमा रहे हैं। بہت خوب घरेलू जिंदगी का आलम यह होगा कि वालिदैन की नाफरमानी और वालिदैन को परेशान करना बच्चों का शेवा बन जाएगा। वालिदैन جی बच्चों से बच्चों की तरह डरने लगेंगे। جی बाप अपना बाप होने का जो ताकत है उस ताकत को खो देगा। बच्चे कहेंगे उठो तो उठेगा, बच्चे कहेंगे جی बैठो तो बैठेगा, بیٹھے बच्चे कहें कि جی फला घर तो फला घर, बच्चे कहें सफर तो सफर, बच्चे कहें हजर तो हजर। अगर اللہ ये नौबत आ जाए जमाने में तो छठे इमाम ने फरमाया कि ज़ोहर इमाम तलब करो। जब جی घरों में बाप बेटे का एहतराम बरकरार ना रहे तो फिर यह ऐसा गुनाह है जो खत्म होने वाला नहीं। بہت बाज लोगों की हालत ये हो जाएगी कि जब तक कोई गुनाह कबीरा अंजाम ना दें रात को नींद नहीं आएगी। जब तक एक हर दिन 24 घंटे में एक हराम गुनाह कबीरा अंजाम नहीं देते लोगों को नींद नहीं आती। اللہ नमाज मजलूम हो जाएगी, मुअज्जिन आवाज देता रहेगा, जाने वाले अंगुश्त शुमार होंगे। जो जाते हैं वो जल्दी वापस भागने की कोशिश करेंगे। जो मस्जिद नहीं जा सकते और नमाजी हैं नमाज को टाल टाल के आखिरी वक्त में पढ़ेंगे या खजा करके पढ़ेंगे। اللہ اکبر اللہ اکبر अगर ये गुनाह दुनिया में आम हो जाए तो इमाम ने फरमाया कि ज़हूर इमाम को तलब करो। कोई लोगों की अच्छाई की कोई भी लोगों को अच्छाई की दावत दे या बुराई से रोके तो पूरा मुआशरा उसका दुश्मन बन जाएगा। بہت خوب ये गुनाह अगर आम हो जाए तो इमाम ने फरमाया, ये 25 गुनाह हमने आदद नहीं बताए, 25 गुनाह हमने आपकी खिदमत में शुमार किए गिने हैं। अब एक ही جی जुमला और खत्म दुआ। جی अगर हम देखें अपनी जिंदगियों में झांक के अपने ہوں माहौल में कि गुनाह हम में है तो 100% यकीन कर लें वजूद इमाम से गाफिल है। ہوں माह मुबारक से फायदा उठाएं, खुदा से तौफीक तलब करें और अपने आप को इमाम के वजूद को यकीन करने की आदत डालें और तवज्जो बार बार दिलाते रहें جی ताकि ऐसे गुनाहों से हम दूर हो जाएं। بے अगर شک नहीं है इंशाअल्लाह के ना हो हमारे दरमियान तो शुक्र का सजदा करें और उसकी हिफाजत करें। फिर दोबारा جی आखिर में आपकी खिदमत में अर्ज करें, छठे इमाम ने फरमाया कि उन लोगों से जो लोग कुछ जाकिर रह जाएं, कुछ मुतवज्जे रह जाएं, अगर सब के सब ये हो जाए तो फिर कौन दुआ करेगा। तो कुछ लोगों को अपने ईमान अपने इमाम की तरफ तवज्जो बरकरार रखना बाकी रखना जरूरी है ताकि एक अजीम तादाद लोगों की इन गुनाहों में मुलव्विस हो जाए तो वो लोग खुदा की बारगाह में हाजिर होकर दुआ करें और इमाम तशरीफ लाए। अगर वो लोग भी इनके साथ मिलकर सब एक हो जाएं तो फिर दुआ कौन करेगा। मगर यह कि खुदावंद आलम जैसे उसकी सुन्नत रही है कि जब लोग पूरी तरह से मुकम्मल तौर पर खुदा की बारगाह से दूर हो जाते हैं, गुनाहों में मुब्तला हो जाते हैं, तो खुदा अपना लुत्फ और करम फरमाते हुए किसी नबी और इमाम को भेज देता है। शायद उस लुत्फ से खुदा भेज दे, लेकिन हमें उस नौबत तक पहुंचना नहीं चाहिए। हम जो अपने आप को आशिक इमाम ज़माना कहते हैं, 12 इमामों का मानने वाला कहते हैं, शिया कहते हैं, 15 शाबान का जश्न करते हैं, मुहर्रम, 13 रजब, गदीर, ऐसे जश्नों के बानी और शिरकत करने वाले हम अपने आप को कहते हैं, तो हमें लाजिम है कि अपने आप को मुतवज्जिहीन इमाम ज़माना वजूद इमाम ज़माना की फहरिस्त में रखें, गाफिलों में ना रहें। अगर इन गुनाहों में से कोई भी गुनाह हमारी जिंदगी में है तो खुदा के लिए मतलब हम इमाम ज़माना को भूल बैठे हैं। हमें चाहिए कि इन गुनाहों को दूर करें। आखिर में दुआए हुज्जत अलैहिस्सलाम, इलाही बिहक़्क़ि मन नाजाक व बिहक़्क़ि मन दआक फिल बर्र वल बहर तफद्दल अला फुक़राइल मुअमिनीन वल मुअमिनात बिल ग़िनाइ वत तरवा व अला मर्ज़ल मुअमिनीन वल मुअमिनात बिश्शिफ़ाइ वर राहा व अला अमवातिल मुअमिनीन वल मुअमिनात बिल मग़फ़िरति वर रहमा व अला अहयाइल मुअमिनीन वल मुअमिनात बिल लुत्फ़ि वल करम وعلى غرباء المؤمنين والمؤمنات بالرد إلى أوطانهم
سالمين غانمين بحق محمد وآله الطاهرين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء برحمتك یا يا أرحم الراحمين. مولانا بہت بہت شکریہ آپ کا.